आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कफ, म्यूकस, सोर थ्रोट, एलर्जिक रिएक्शन, यानी गले की खराश, बलगम, खांसी आना, बार बार छींके आना और नाक से पानी बहना। तो आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि कफ, म्यूकस, सोर थ्रोट, गले की खराश, छींकों का बार बार आना और एलर्जिक रिएक्शन में कितने किस्म के केसेस होते हैं और फिर इनके हल की तरफ जाएंगे। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कितने केसेस हैं और इनकी क्या क्या ट्रीटमेंट पॉसिबल हो सकती हैं। बुनियादी तौर पर इसको 3 केसेस में तकसीम किया जाता है। सबसे पहला केस है अक्यूट केस। अक्यूट केस के अंदर जो वीक इम्यूनिटी सिस्टम है उसके ऊपर इर्द गिर्द के माहौल से वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हमलावर होती हैं और जिस्म के सेंसिटिव हिस्से जो नाक, कान, आँख, गले में बारीक बारीक झिल्लियाँ हैं उनके ऊपर वायरल इन्फेक्शन हमलावर होती है और उनको डैमेज करती है। ये आमतौर पर बैक्टीरिया और वायरस ही की जो है वायरल इन्फेक्शन होती है और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होती है जिसकी वजह से ये सारी अलामत जो हैं वो ज़ाहिर होती हैं। इनके अंदर देखा गया है कि आमतौर पर ये 1 से 10 दिन और 7 दिन तक रहती हैं। अगर इम्यूनिटी सिस्टम आपका स्ट्रॉन्ग है तो ये आपको तकरीबन 2 से 3 दिन में आप इसकी रिकवरी में चले जाते हैं। तो अगर वीक इम्यून सिस्टम हो तो इसका मज़ीद टाइम पीरियड बढ़ जाता है, 15 दिन तक ये ऐसे ही इन्फेक्शन रहती है। इसकी जो इलाज या इसकी जो ट्रीटमेंट है उसके लिए कोई ख़ास किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, मासिवाए ये कि आप अपनी इम्यूनिटी को, अपने इम्यून सिस्टम को बूस्ट रखें, उसको बूस्टर रेमेडीज़ दें। तो बॉडी जो है इसके अंदर खुद ब खुद हील इटसेल्फ करती है, अपने आप को खुद ही ठीक कर लेती है और इम्यूनिटी सिस्टम जब बूस्ट करता है तो आपकी बॉडी खुद को ठीक करने की काबिलियत भी रखती है और ख़ुद को ठीक भी कर लेती है। इसके अंदर कोई ख़ास ऐसा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जस्ट आपको ज़रूरत है तो एक अदर इम्यून बूस्टर की, इम्यून बूस्टिंग रेमेडी चाहिए आपको जो आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट कर दे। तो अगर आप नंबर 1 अक्यूट केसेस में इम्यूनिटी बूस्टर की रेमेडी के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स में बताएं, मैं उस पर एक अलग वीडियो बना दूंगा। तो आइए अब इसके केस नंबर 2 को डिस्कस करते हैं जिसको कहते हैं क्रॉनिक केस। कफ, म्यूकस, बलगम, साइनोसाइट्स के क्रॉनिक केसेस के अंदर ये देखा गया है कि पेशेंट की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक होती है और वीक इम्यूनिटी जो है वो ज़्यादा देर तक वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन की या फंगल इन्फेक्शन की मुकाबले में हार जाती है और पूरी तरह मुकाबला नहीं कर पाती, जिसकी वजह से इम्यून सिस्टम दिन ब दिन वीक हो जाता है और वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन बार बार होने की वजह से जिस्म के अंदर यही अलामत बार बार पैदा होती हैं, जिसमें कफ, म्यूकस, सोर थ्रोट, गले की खराश, छींकों का बार बार आना और ये एक किस्म की लंबे अरसे तक बीमारी साथ साथ चलती है। तो इसके अंदर बुनियादी तौर पर ये देखा गया है इस केस के अंदर के पेशेंट की इम्यूनिटी सिस्टम बहुत ही ज़्यादा वीक होती है, जिसकी वजह से बार बार उसको वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाती है और इसका जो दौरानिया है वो पेशेंट में आम तौर पर 1 से 3 मंथ तक देखा गया है, यानी कि ये 1 मंथ भी रहती है, 3 मंथ भी रहती है, 6 मंथ तक भी रहती है, बाद लोगों को पूरा पूरा साल यही कंडीशन रहती है। तो इसके अंदर जो है वो ज़रूरत इस चीज़ की होती है, इसकी ट्रीटमेंट यूँ की जाती है कि आपके इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्टर दिया जाता है, एक लंबा बूस्टर, यानी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बाकायदा एक स्ट्रेटजी और प्लान तैयार किया जाता है, जिसके हिसाब से इम्यूनिटी सिस्टम को ज़्यादा से ज़्यादा बूस्टिंग परफॉर्मेंस में रखा जाता है। अगर आपका इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट कर जाए तो ये बीमारी बहुत आसानी के साथ ठीक हो जाती है। तो तमाम अलामत हैं जो वो भी रिकवर हो जाती हैं और पेशेंट रिकवरी की तरफ चला जाता है और चंद महीनों के अंदर पेशेंट मुकम्मल तौर पर ठीक हो जाता है। अगर आप इसके बारे में नंबर 1 रेमेडी चाहते हैं क्रॉनिक केसेस में, जो नंबर 1 रेमेडी है उसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स में बताएं, मैं इसके ऊपर एक और वीडियो बना दूंगा। इसके बाद हम तीसरे केस की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा केस जो है वो एलर्जिक रिएक्शन का केस है,
یہ پہلے دونوں ایکیوٹ اور کرونک کیسز سے بالکل مختلف کیس ہوتا ہے۔ اس کے اندر آپ کے جسم کے اندر جو امیونٹی سسٹم ہے وہ ہائپر ایکٹیو ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے، اور بائی چانس مسٹیک کی وجہ سے، یا آپ یوں کہہ دیں کہ امیونٹی غلط طریقے سے جو باہر کے انوینڈر ہیں جو نان ہارمفل ہیں، جو کہ آپ کے جسم کو نقصان نہیں پہنچاتے، ایسے پارٹیکل، ڈسٹ پارٹیکل، پولن، پرفیوم، خوشبوئیں اور سٹرانگ قسم کے جو پرفیوم ہیں، جو خوشبو ہیں، وہ جب آپ کے جسم میں آتی ہیں ناک سے، کان سے، ناک سے، گلے سے جب آپ کے جسم میں آتے ہیں تو آپ کا امیونٹی سسٹم فوراً ریئیکٹ کرتا ہے اور ان کو غلط سمجھ لیتا ہے، اپنے لیے غلط طریقے سے ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے۔ امیونٹی سسٹم یہ سمجھتا ہے کہ یہ اس کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ پارٹیکل ہیں، ڈسٹ کے پارٹیکل، پرفیوم کے، پولن کے یا دوسرے انوینڈرز جو ہیں جو نان ہارمفل ہیں، جو آپ کی باڈی کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ امیونٹی سسٹم یہ سمجھتا ہے کہ یہ اس کو نقصان پہنچائیں گے اور جسم کو نقصان پہنچائیں گے۔ تو جیسے جیسے ہی جن رستوں سے یہ گزرتے ہیں، جیسے کان، آنکھ، ناک، گلے سے یہ انوینڈر جب گزرتے ہیں تو امیون سسٹم وہاں پہ حملہ آور ہو جاتا ہے، اور جو ہیلدی سیل ہیں، صحت مند سیل ہیں باڈی کے، ان کو ڈسٹروائے کر دیتا ہے، ان کو ڈیمیج کرتا ہے، اور وہاں پہ شدید انفلیمیشن پیدا کرتا ہے، جس سے آپ کو کھانسی، گلے کی خراش، سر تھراٹ، چھینکیں بار بار آنا، ناک سے پانی بہنا اور آنکھیں جو ہیں وہ سرخ ہو جانا، یہ ساری علامات اسی کی علامات ہیں۔ تو اس کے اندر جو ہے وہ پچھلے دونوں کیسز کی طرح امیونٹی کو بوسٹ بالکل نہیں کیا جاتا۔ اگر آپ اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ کریں گے تو آپ مزید کمپلیکیشن کا شکار ہو جائیں گے۔ اس کے اندر کیا ضروری ہے؟ اس کے اندر سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ اپنے امیون سسٹم کو، اس کی اسٹرینتھ کو بڑھائیں، اور اس کو جو ہے وہ اس کی اسٹرینتھ کو زیادہ کریں اور اس کو سپریسڈ بھی کریں، یعنی کہ اس کے اندر امیونٹی سسٹم بوسٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ امیونٹی سسٹم کو آپ نے سپریسڈ کرنا ہے اور اس کی اسٹرینتھ کو بڑھانا ہے۔ تو آہستہ آہستہ کچھ عرصے تک جب آپ کا امیون سسٹم تھوڑا سپریسڈ ہوگا اور اسٹرانگ ہوگا تو وہ خود بخود اس کنڈیشن سے باہر نکلتا جائے گا۔ تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ امیون سسٹم کی سپریس کرنے کی اور اس کو اسٹرینتھ کو بڑھانے کی ایک نمبر 1 ریمیڈی آپ کو بتائی جائے تو آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں۔ میں نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ اس کی اسٹرینتھ کے بارے میں اور اس کی امیون سسٹم کی جو سپریسیشن ہے، جس کے اندر امیون سسٹم کو سپریس کیا جاتا ہے، اس کی آپ کو نمبر 1 ریمیڈی بتا دوں گا۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کے کف، میوکس، بلغم، سائنوسائٹس، گلے کی خراش اور چھینکیں بار بار آنا، ریشہ گلے میں گرنا، ان کے بارے میں، اس کے تینوں کیسز کے بارے میں آپ کو اچھی انفارمیشن مل چکی ہوگی، اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کیسز کس ٹائپ کے ہیں اور کیسے کسی کو دیکھنا ہے کہ وہ کس کیس کے اندر ہے۔ تو آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔